बुशरा अंसारी ने ऐसी बात की जो हर माँ बाप करना चाहते हैं। बेटियों को पालते हैं, उनको अच्छी तालीम देते हैं, फिर साथ साथ जहेज जैसी लानत वो भी देते हैं। और पठान जो है वो अपनी बेटियों को बेचते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। जहेज को लेके हमारी हुकूमत ने कोई कानून नहीं बनाया हुआ। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं इनसाइड एक्स्ट्रा और मैं हूं सोनिया राव और मैं बात करूंगी बुशरा अंसारी जी की, जिनको कौन नहीं जानता। वो किसी तारुफ की मोहताज नहीं है। उन्होंने ड्रामा इंडस्ट्री को बहुत साल दिए, डेकेड्स दिए। बुशरा अंसारी जो है उनका एक यूट्यूब चैनल है, वो काफ़ी उस पर एक्टिव हैं काफ़ी अरसे से, और उस पर वो व्लॉग्स डालती हैं, टॉपिक्स पे बात करती हैं। अब की बार उन्होंने एक वीडियो डाली और वो वीडियो जो थी उसका उन्वान जो था वो था जहेज और बेटियां। और उन्होंने अपनी वीडियो का आगाज़ किया, उसमें उन्होंने बताया अपने नौकर के बारे में कि उसके बच्चे आए हुए हैं, उसकी बीवी है वो भी आई हुई है, वो मेरा इतना ख्याल रखता है तो मेरा भी फ़र्ज़ बनता है कि मैं उसका ख्याल रखूं। इस तरह उन्होंने अब बात का आगाज़ किया। उनके हाथ में कोई प्रॉब्लम हुई हुई है, बैंडेड थी, और उसके बारे में उन्होंने बात की। फिर आहिस्ता आहिस्ता वो आई जहेज़ के टॉपिक पर और उन्होंने कहा कि मैं इस तरह की चीज़ें देख रही होती हूँ टीवी पे कि औरत ने काम आने छोड़ दिया। और उन्होंने साथ साथ ये भी कहा कि बेटियाँ जब तकलीफ़ में होती हैं या किसी प्रॉब्लम में होती हैं तो खुदारा उनको छोड़ दो, तलाक दे दो। लेकिन दूसरी तरफ माँ बाप की तरफ से प्रेशर होता है कि भाई तुम गुजारा करो। फिर उन्होंने जहेज़ की बात की कि जहेज़ कितनी बड़ी लानत है। उन्होंने ये बताया कि मैंने भी अपनी बेटियों को पढ़ाया लिखाया, बहुत अच्छी तालीम दी और उनको जहेज़ दिया। जहेज़ में उनको हर चीज़ दी, हत्ता के अपार्टमेंट्स भी दिए। बाय द वे बुशरा अंसारी की 2 बेटियां हैं और दोनों मैरिड हैं। उन्हीं का वो बता रही थी कि उनको मैंने हर चीज़ दी जहेज़ में। लेकिन जो लोग होते हैं ना अनग्रेटफुल, तो वो अनग्रेटफुल ही रहते हैं। आप उनको कितना भी दे दें वो जो है ना उनका पेट नहीं भरता। इस तरह से उनका कुछ कहना था और वो काफ़ी अंदर से दुखी नज़र आई ये सारी बातें बताते हुए। और उन्होंने कहा कि माँ बाप जो है ख़ुद को बेच के अपनी बेटियों की शादियां कराते हैं, पहले उनको पढ़ाते हैं। अपनी फ्रेंड की बेटियों की भी उन्होंने मिसाल दी कि जी आला तालीम के लिए उनको बाहर भेजा, इतने महंगे महंगे स्कूल्स में कॉलेजेस में पढ़ाया और क्या कुछ नहीं किया। अपनी जान जो है मार दी बच्चों के पीछे, उन बेटियों के लिए। लेकिन जब शादी होती है तो फिर जहेज़ जो है वो देना पड़ता है, और वो ठीक ठाक जहेज़ देना पड़ता है जो कि नहीं देना चाहिए। डाउरी जो है वो एक लानत है। मैंने ऐसे ऐसे लोग देखे हैं और आप लोगों को भी पता होगा कि माँ बाप जब बेटियों की शादियां करते हैं तो अपनी जितनी भी सेविंग्स होती हैं वो भी लगा देते हैं और साथ साथ लोगों से कर्जा लेते हैं ताकि अपनी बेटियों को ब्याह सकें। और पाकिस्तान में कितनी हज़ारों लाखों ऐसी बच्चियां होंगी जिनकी शादी नहीं हो पा रही है, सिर्फ इस वजह से क्योंकि उनके पास जहेज़ देने के लिए पैसे नहीं हैं। तो बुशरा अंसारी ने इस पे बात की जो कि बहुत ज़रूरी थी, और आई एम ग्लैड कि फाइनली किसी ने इसके बारे में आवाज़ उठाई। वो बहुत दुखी नज़र आई और उन्होंने अपनी पर्सनल लाइफ, जाहिर सी बात है उन्होंने अपनी बेटियों के बारे में बता दिया कि उनके जो दामाद हैं वो किस हद तक लालची हैं, जबकि उनको दुनिया की हर चीज़ दी गई। बुशरा अंसारी जब ये बात कर रही थी कि कुछ लोग कितने ढीठ और बेगैरत होते हैं, ये उन लोगों की तरफ इशारा कर रही थी। आई एम श्योर कि अपने दामादों को कह रही थी कि कितने ढीठ और बेगैरत हैं कि जितना भी उनको दे दो फिर भी उनकी डिमांड्स जो हैं वो ख़त्म नहीं होती। और फिर उन्होंने ये कहा कि जो उनका नौकर है बशीर, वो भी पठान है। तो उन्होंने कहा मैं सुनती थी कि पठान अपनी बेटियां जो हैं उनको बेच देते हैं, और मैं बड़ी हैरान होती थी। लेकिन मुझे मेरे नौकर ने बताया और मुझे पता चला कि वो बेचते नहीं हैं, बल्कि वो एक सिक्योरिटी लेते हैं। जब वो अपनी बेटी देते हैं तो लड़का उसके नाम घर करता है, पहले वो घर बनाता है। और इसके बारे में मैं आपको बताऊं, मेरे पास भी एक पठान बच्ची काम करती थी, शादीशुदा थी, तो उसने भी मुझे बताया कि मेरे बाप ने जब मेरी शादी हुई थी मेरे शौहर से पैसे लिए थे। ठीक है, अब वो पैसे की फॉर्म में आप लें या घर उसके नाम करें जो भी, लेकिन इनमें ये सिस्टम होता है कुछ पठानों में और मुझे लगता है कि डाउरी लेने से बेहतर यही है, क्योंकि आप अपनी बेटी जिसको इतनी मोहब्बत से प्यार से पालते हैं, पूरी ज़िंदगी उस पर लगाते हैं, उसको पढ़ाते हैं लिखाते हैं, अपने जिगर का टुकड़ा किसी को दे देते हैं,
اور آگے سے وہ ڈیمانڈ کرتا ہے آپ سے جہیز جیسی لعنت کی. اور کیا کچھ ماں باپ نہیں کرتے اس جہیز کو اکٹھا کرنے کے لیے. ادھار لیتے ہیں, اپنی ساری سیونگز لگا دیتے ہیں, چیزیں بیچ دیتے ہیں, اور پھر بھی لوگ آپ کی بیٹی کی قدر نہیں کرتے. تو ہم سب کو مل کے اس پہ سٹینڈ لینا چاہیے کہ ہم جہیز نہ دیں. جب تک ہم اس چیز پہ سٹینڈ نہیں لیں گے یہ چیز ایسی چلتی رہے گی. اور پاکستان میں اس کو لے کے کوئی قانون نہیں ہے, جبکہ یہ قانون ہونا چاہیے. ہمارے اسلام میں بھی جہیز کا کوئی کانسیپٹ نہیں ہے. ہمارا ملک تو بنا ہی اسلام کے نام پہ تھا نا, تو یہاں پہ قانون بھی تو ہونا چاہیے نا اسی طرح کے. وہ تو نظر نہیں آ رہے. کیوں یہ حکومت نہیں سوچ رہی کہ کتنی بچیاں جو ہیں وہ شادی نہیں کر پا رہی ہیں, ان کے ماں باپ بیٹھے ہوئے ہیں کہ وہ اپنی بچیوں کی شادیاں کیسے کریں, کیونکہ ان کے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں, ان کے پاس اتنے وسائل نہیں ہیں. تو انہوں نے کہا سعودی عرب میں بھی اسی طرح سے ہوتا ہے. سعودی عرب میں بھی میں نے دیکھا ہے کہ جب سعودی شادی کرتا ہے 1 2 3 4 جتنی بھی, لیکن وہ اپنی بیوی کو گھر لے کے دیتا ہے, اور وہ بالکل ٹھیک ہے, کیونکہ آپ اپنی بیٹی کسی کو دے رہے ہیں تو آپ جو مرد ہے جو شادی کر رہا ہے اس کی یہ رسپانسبلٹی ہے کہ وہ اس کو سیکیور کرے. اور انہوں نے کہا کہ مجھے بہت اچھا لگتا ہے, اور میں بھی اس بات سے اگری کروں گی کہ عورت کو سیکیورٹی دینی چاہیے. اور آج کل میں آپ کو بتا دوں کہ میں دیکھتی ہوں اپنے سرکل میں اور ارد گرد کے لڑکیاں جو ہیں وہ انڈیپینڈنٹ ہیں اور وہ کما رہی ہیں اپنا, اور وہ کہتی ہیں ہم جہیز نہیں دیں گے, اور اگر کسی نے ہم سے شادی کرنی ہے تو وہ ہمیں سیکیورٹی بھی دے. تو بیچاری کتنی بچیاں جو ہیں وہ کواری بیٹھی ہوئی ہیں صرف اس وجہ سے کہ ان کے ماں باپ کے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں کہ وہ اپنی بچیوں کو جہیز دے سکیں. حکومت کچھ کرے نہ کرے, ہمیں خود سے کرنا ہوگا. یہاں میں ذکر کروں گی کبیر خان صاحب کا, ان کو کون نہیں جانتا, اللہ ان کو جنت الفردوس میں اونچا درجہ دے. وہ بہت ایک نیک انسان تھے, ہمارے ٹی وی آرٹسٹ. اور وہ انہوں نے میرے پروگرام میں, جب میں مارننگ شو کیا کرتی تھی تو وہ میرے پروگرام میں آئے تھے, اور انہوں نے کہا تھا میں نے اپنی کسی بیٹی کو جہیز نہیں دیا اور نہ ہی میں دوں گا, اور وہ اس کے بہت خلاف تھے. تو اسی طرح ماں باپ کو چاہیے کہ وہ صاف منع کر دیں کہ جی ہم جہیز نہیں دیں گے. دیکھیں شادی کا وقت مقرر ہوتا ہے. اللہ نے کہا ہے کہ موت, رزق اور شادی یہ تینوں چیزیں میرے ہاتھ میں ہیں. آپ چاہیں نہ چاہیں, آپ جتنی بھی ایفرٹ کر لیں, اگر آپ کی شادی نہیں ہونی نا تو وہ نہیں ہوگی, کیونکہ اس کا وقت مقرر ہے. وہ تب ہی ہوگی جب اللہ تعالیٰ نے ٹائم اس کا رکھا ہوگا. تو اس چیز پہ ہم مسلمانوں کا ایک تو ایمان ہونا چاہیے, اور جو جہیز آپ سے لے رہا ہے وہ آپ سے مخلص نہیں ہے, جو بڑی بڑی ڈیمانڈز کر رہا ہے وہ آپ سے مخلص نہیں ہے, وہ تو لالچی انسان ہے. کسی لالچی انسان کو اپنی بیٹی کیوں دینی ہے؟ بیٹیاں کوئی بوجھ تو نہیں ہوتی, بیٹیاں تو ہمدرد ہوتی ہیں. اگر بیٹیوں کے بارے میں یہ کہا جائے کہ بیٹیوں سے زیادہ کوئی ماں باپ سے محبت نہیں کر سکتا تو یہ بالکل درست ہوگا. بیٹیاں جو ہے نا قبر تک ماں باپ کے ساتھ ہوتی ہیں, چاہے ان کی شادی ہو جائے, کوئی بھی سچویشن ہو, لیکن وہ اپنے ماں باپ کا جو ہے نا دکھ سمجھ سکتی ہیں, ماں باپ کی ہمدرد ہوتی ہیں, اور ماں باپ کی خدمت کرتی ہیں مرتے دم تک. بشرا انصاری نے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا کہ عورت کو طلاق دے دی جاتی ہے, اور اس کے بعد یہ ہے کہ جو بچے ہیں ان کا بھی خرچہ نہیں دیا جاتا. اور اس طرح کی بے تحاشا پارٹیز ہیں, یعنی کہ اس طرح کے بے تحاشا مرد ہیں جو طلاق دینے کے بعد اپنے بچوں کا خرچہ نہیں اٹھاتے ہیں, اور وہ اپنے جب بھائیوں کے گھر چلی جاتی ہیں تو بھائی تو خود اپنی روٹی کے بندوبست کر رہے ہوتے ہیں اور پریشان ہوتے ہیں, اور ساتھ ساتھ جو بھابیاں ہوتی ہیں ان کو ایکسیپٹ نہیں کر رہی ہوتی ہیں. ظاہر سی بات ہے اس طرح کے اتنے کیسز ہیں, میں آپ کو بتاؤں بھابیوں والے. یہاں پہ ہم کہتے ہیں ساس سے خراب ہیں اور یہ اور وہ, میں بھابیوں کے آپ کو اتنے کیسز بتا سکتی ہوں کہ اتنی ایول ہوتی ہیں بھابیاں. سب کی بات نہیں کر رہی ہوں, ظاہر سی بات ہے بہت اچھی اچھی بھابیاں بھی ہوتی ہیں, لیکن اتنی ایسی ایول بھابیوں کو میں جانتی ہوں کہ وہ اپنی نندوں کے لیے, چاہے وہ کسی بھی سچویشن میں کیوں نہ ہو, اپنے میاں کو کچھ نہیں کرنے دیتی. وہ ان کو ہوتا ہے کہ 1 روپیہ جو ہے ہمارا میاں اپنی بہن کو نہ دے, چاہے وہ کسی بھی سچویشن میں کیوں نہ ہو. تو بھابیاں جو ہے وہ بھی بڑی ایول ہوتی ہیں. اس کے بارے میں بھی بشرا انصاری نے بات کی, اور اس پہ میں کبھی اور بھی بات کروں گی, بیکاز میرے پاس اتنے سارے ایسے کیسز آ رہے ہوتے ہیں, لوگ کہتے ہیں کہ اس کے بارے میں بات کریں, میری بھابی نے میرے ساتھ یہ کر دیا. میں ایسی اتنی بھابیوں کو جانتی ہوں جنہوں نے اپنی نندوں کو در بدر کر دیا, ان کی زندگی برباد کر دی آؤٹ آف جیلسی بھی. پتہ نہیں کیوں نندوں سے جیلسی ہوتی ہے. یہاں پہ پھپھوؤں کو لے کے میمز آ رہی ہوتی ہیں کہ پھپھو ایسی پھپھو ویسی, جبکہ مجھے لگتا ہے کہ پھپھو جو ہیں وہ بہت دل و جان سے اپنے بھائی کے بچوں کو چاہتی ہیں, لیکن جو بھابیاں ہیں وہ اپنے بچوں کو اپنی پھپھوؤں کے اگینسٹ کرتی ہیں اور دوریاں پیدا کرتی ہیں. اور میں یہاں پہ اتنا ہی کہوں گی, جو لوگ بھی یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں اس میں مرد حضرات ہیں جن کی شادی ہونے والی ہے, تو خدا را جہیز مت لیجئے.
खुदारा, कल को आपकी भी बेटी होगी, आपको भी जहेज देना पड़ेगा। और वो लोग जिनकी बेटियां हैं और उनकी वो शादी कर रहे हैं, खुदारा जहेज मत दीजिए। ज़रूरत की चंद चीज़ें दे दें, 2-4 कपड़े जो उसने पहनने हैं, उसके अलावा कुछ मत दीजिए। हम लोगों को मिल के जहेज जैसी लानत को ख़त्म करना होगा। हमारे पास इसको लेके कोई स्ट्रिक्ट लॉ नहीं है, तो हमें खुद ही कुछ करना होगा और इसके बारे में आवाज़ उठाएं, इसके बारे में बात करें, जहेज जैसी लानत को ख़त्म करें। इसकी वजह से पता नहीं कितनी लाखों बच्चियां कवारी बैठी हुई हैं घर पे, क्योंकि उनके माँ बाप के पास इतने वसाइल नहीं हैं, पैसे नहीं हैं कि वो अपनी बेटियों की शादी कर सकें।